अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान पेनल कोड के एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इंतहाई अहम लेक्चर है। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करना चाहूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली गो अहेड एंड सब्सक्राइब आवर चैनल, और साथ में जो बेल आइकन का है वो भी दबा दें ताकि हमारे हर आने वाले नई वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आप लोगों को मिल सके। सबसे पहले जो है हम डिस्कस करने वाले हैं दागा। दागा किसे कहते हैं? दागा डिस्कस करने से पहले मैं यहाँ इंटरेस्टिंग यानी आपके जनरल नॉलेज में इजाफ़ा करना चाहूँगा। हमारे सोसाइटी में, हमारे मुआशरे में नंबर 10, ये बंदा नंबर 10 है और ये 420 है। कभी आप लोगों ने गौर की है इसके पीछे लॉजिक क्या है, कहानी क्या है? क्यों कहते हैं कि ये बंदा नंबर 10 है, क्यों कहते हैं ये 420 है? 420 पर हम बाद में आते हैं सेक्शन 420 पे, लेकिन अभी आज जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो है नंबर 10। नंबर 10 किसे क्यों कहते हैं बंदे को ये नंबर 10? देखो जनाब, हर एक थाने के पास रिकॉर्ड होती है। रिकॉर्ड क्रिमिनल्स की होती है। वो क्रिमिनल्स जो यानी हैबिचुअली क्राइम में मलवूस हो। यानी फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे इलाके के थाने के पास वो क्रिमिनल के रिकॉर्ड मौजूद है जो हैबिचुअली क्राइम करते हैं। 10 होगा, 12 होगा, 20 होगा, लेकिन उमूमन 10 लोगों की ऐसी क्रिमिनल की रिकॉर्ड जो थाने के पास महफूज होती है। जब उस थाने की हुदूद में कोई भी क्राइम रोनुमा होती है, वाक़े होता है, तो सबसे पहले ये थाना इन 10 लोगों पर कड़ी नज़र रखती है। क्या ये लोग, ये नंबर 10 जो मशहूर हैं क्राइम करने में, ये तो इस यानी जुर्म में मलवूस तो नहीं है। तो इसलिए इन 10 बंदों को जो है नंबर 10 कहा जाता है, क्योंकि वो मशहूर होते हैं। हैबिचुअली वो आदतन जो है वो क्राइम करने में मशहूर होते हैं, और थाने के पास भी इन लोगों का रिकॉर्ड होता है। और ये लोग हम थाना और घर और ये इन चीज़ों के यानी पीछे यानी इस पे पड़े रहते हैं, इसलिए इन लोगों को नंबर 10 कहा जाता है। बहरहाल चीटिंग किसे कहते हैं? चीटिंग दागा। पाकिस्तान पेनल कोड के सेक्शन 415 जो है दागा की डिफिनीशन करता है। दागा चीटिंग कहते हैं कि अगर आप किसी को धोखा, फरेब और बदनीयती से ये तरगीब दें कि आप ये प्रॉपर्टी, कि आप फलां प्रॉपर्टी किसी को हवाला करें, किसी को दे दें, किसी को बेच दें, या आप किसी को यानी बदनीयती से, धोखाधड़ी से, फरेब से ये तरगीब दें कि भाई आपकी जो प्रॉपर्टी है जो मेरे पास महफूज है, आप 1 महीने तक उसके पास रहने दें। आपके इंटेंशन में क्या है? बदनीयती है, आप धोखाबाज हैं, और आप फरेब से उस बंदे को नुकसान पहुंचाने के लिए उसे ये मशवरा देते हैं कि भाई ये जो प्रॉपर्टी है उसके पास जो है उसे उसके पास महफूज रहने दें, या कहते हैं कि भाई ये प्रॉपर्टी उसके हवाला करें, लेकिन आपके इंटेंशन जो है रॉन्ग है। इसलिए जो है ये क्या है? दागा है। और इसके अलावा ये भी दागा है कि भाई आप किसी बंदे को कोई ऐसा काम करने की तरगीब दें जो उसका कोई इरादा ना हो वो काम करने का, या आप किसी को ऐसा काम ना करने की तरगीब दें जो वो करता हो, या आप किसी को यानी एक काम करने की तरगीब देते हैं जो उसका कोई इरादा नहीं है, लेकिन आपके इरादे बदनीयती है, आप इरादे यानी धोखा
دہی ہے، آپ فریب ہیں. تو یہ ہے کیا داغا. ہاں اگر آپ نے اس کو ترغیب دی، دھوکہ دیا، یعنی بدنیتی سے، فریب سے، دھوکہ دہی سے اسے کوئی ایسا کام کرنے، اس سے ایسا کام کروایا، یا اس سے کوئی ایسا کام کرنے نہیں دیا جس سے اس کی نیک نامی، اس کی عزت، اس کی ریپوٹیشن، اس کی مال، اس کی جائیداد، اس کے دماغ، اس کے ذہن، یعنی اس کو یعنی تکلیف پہنچا، ضرر پہنچی آپ کے یعنی اس ترغیب کی وجہ سے، اس کام کو کرنے یا نہ کرنے کی اس ترغیب کی وجہ سے، تو کہا جائے گا کہ یہ جو ہے داغا ہے. یہاں پہ ایک بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ ایکسپلینیشن میں کہہ رہا ہے کہ بھئی اگر آپ کسی کو یعنی یہ ظاہر کرتے ہیں، دیکھیں اے ڈس ہونیسٹ کنسیلمنٹ، آپ اس ایکسپلینیشن میں دے سکتے ہیں اے ڈس ہونیسٹ کنسیلمنٹ آف فیکٹ کمنگ وتھ ان دا میننگ آف چیٹنگ. دیکھو آپ، میں کہہ رہا ہوں نا، میں آئی جی ناصر درانی ہوں، لیکن حقیقت سے بالکل برعکس ہے. ہو سکتا ہے میرا نام بھی ناصر درانی ہو، لیکن میں یہ پریٹینڈ کر رہا ہوں آئی ایم آئی جی یعنی پشاور یا پنجاب ناصر درانی. تو میں نے یہاں پہ کوئی ایسا کام کسی سے کروایا یا کسی کو منع کیا، تو یہ بھی اس یعنی چیٹنگ میں آتا ہے. اسی کے علاوہ جو ہے ہم دوسرے اگزامپل پر آتے ہیں. وہ اگزامپل ہے کہ جناب آپ یعنی جولی ٹریڈ مارک، یعنی کسی کو یعنی کسی اچھی معزز کمپنی کی، معتبر کمپنی کی ٹریڈ مارک ایک ایسے یعنی پروڈکٹ کے اوپر، گڈس کے اوپر لگاتے ہیں جو کہ جولی ہو، تو یہ بھی جو ہے چیٹنگ ہے، یہ بھی داغا ہے. اس کے علاوہ تیسرا جو اگزامپل ہے آپ لوگوں کے پاس، آپ کسی کو ایک سیمپل دکھا کر دوسری چیز بیچ دیتے ہیں، ایک سیمپل دکھاتے ہیں دوسری چیز دیتے ہیں، تو یہ بھی کیا ہے؟ چیٹنگ ہے، یہ بھی داغا ہے. اس کے علاوہ جو یہاں پہ کسی کو آپ چاندی دکھا کر یعنی کسی کو آپ سونا دکھا کر چاندی بیچ دیتے ہیں، یہ بھی داغا ہے. اسی کے علاوہ یہاں پہ ایک بات نوٹس کریں کہ معاہدے کو توڑنا یہ چیٹنگ کے زمرے میں نہیں آتا، یہ الگ اوفینس ہے. یہ پاکستان پینل کوڈ کے اندر الگ اوفینس ہے معاہدے کو توڑنا، لیکن معاہدے کو توڑنا داغے میں نہیں آتا. اس کے علاوہ جو ہے چیٹنگ کی یعنی چیٹنگ کی جو سزا ہے، اس کی سزا جو ہے پاکستان پینل کوڈ کے اندر 1 سال قید ہے، اسی کے ساتھ جرمانہ یا قید جرمانہ دونوں ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ چیٹنگ بائی پرسونیشن ہے، یعنی جس طرح میں نے کہا کہ بھئی میں اپنے آپ کو ناصر درانی پریٹینڈ کر رہا ہوں، لیکن حقیقت میں ناصر درانی نہیں ہوں، اور میں کوئی ایسی کام کرواتا ہوں آپ سے، تو یہ جو ہے آتا ہے چیٹنگ بائی پرسونیشن، اور اس کی سزا جو ہے پاکستان پینل کوڈ کے اندر 7 سال قید اور جرمانہ دونوں ہو سکتے ہیں. تو یہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے آپ کسی کو دھوکہ دہی سے، چیٹنگ سے آپ کسی کو یعنی یہ ترغیب دیتے ہیں کہ آپ کوئی پراپرٹی کسی کے حوالہ کریں، تو اس وقت اگر کوئی وہ پراپرٹی آپ کی دھوکہ دہی سے، آپ کی یعنی بدنیت ترغیب سے وہ پراپرٹی کسی کی حوالہ کرتی ہے اور اسے نقصان ہوتا ہے، تو اس وقت آپ کی سزا جو ہے 7 سال تک ہو سکتی ہے اور جرمانہ اور دونوں ہو سکتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ جو لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا. اگر پسند آئے ضرور لائک کریں یار.
ایک 1 thumbs up, کوئی بڑی بات نہیں. لائک اتنے یار بہت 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 برے لوگ, ایک لائک تو بنتا ہے. مجھے دیجیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ, بائے بائے.